कोड बुक की तलाश शुरू हो गई। मैं मलिक नसीर के साथ साथ थी। इस कमरे का कोना कोना छान मारा गया। ऐसी कोई जगह नहीं छोड़ी गई जहां किसी खुफिया खाने का शुबा हो सकता। दूसरे कमरों को भी देख लिया गया, लेकिन वो कोड बुक नहीं मिली। मलिक नसीर अगले रोज फिर आ गया। उस रोज दोबारा इस कमरे को चेक किया गया। हर चीज उलट पलट दी गई। दीवारों को भी ठोंक बजा कर देखा गया। इसी तलाश के सिलसिले में मेरी उंगली पर कट लग गया, जिससे खून रिसने लगा। मैं जख्म पर बैंडेज लगाने के लिए बाथरूम में आ गई। यहाँ दीवार के साथ मेडिसिन कैबिनेट टंगा हुआ था। मैंने कैबिनेट खोलने के लिए उसके दरवाजे को जैसे ही बाहर खींचा, पूरा कैबिनेट एक कील से निकल कर लटक गया। उस कैबिनेट के पीछे दीवार में एक ताकचा सा था। मैंने उसमें हाथ डाला तो जेबी साइज की एक नोटबुक मेरे हाथ में आ गई। मैंने मलिक नसीर को वो नोटबुक दिखाई तो वो उछल पड़ा। यही वो कोड बुक थी जिसकी उसे तलाश थी। वो कोड बुक लेकर फौरन ही चला गया। मैंने कहा, और उसके बाद यहाँ उनकी खुफिया सरगर्मियां शुरू हो गईं। रजिया ने कहा, नहीं। उसके बाद ना तो मलिक नसीर और रहमान की सूरत दिखाई दी और ना ही उन्होंने राब्ता किया। उन दोनों ने ही अपने आप को सिंडिकेट के मेंबर की हैसियत से मुतारिफ करवाया था। उनके बाद भी वक्तन फवक्तन कुछ लोग मेरे पास आए थे, लेकिन किसी ने कोई ऐसी बात नहीं की। एक रोज मैंने मेहताब शाह नामी एक शख्स को एतमाद में लेकर उससे मलिक नसीर और रहमान के बारे में बात की। मेरी बात सुनते ही शाहजी उछल पड़ा और उसने ये सनसनीखेज इंकशाफ किया कि वो यानी शाहजी उस सिंडिकेट का रुकन है। मलिक नसीर और रहमान का उस सिंडिकेट से कोई ताल्लुक नहीं, अलबत्ता वो एक मुखालिफ गिरोह से ताल्लुक रखते हैं। वो बहुत अरसे उनके कारोबारी राज हासिल करने के चक्कर में थे और उन्होंने इलियास से दोस्ती भी इसीलिए की थी, लेकिन उसकी जिंदगी में अपने मकसद में कामयाब नहीं हो सके। लेकिन उसके मरने के बाद वो धोखे से कोड बुक ले गया, जिसमें सिंडिकेट के और भी बहुत से राज थे। शाहजी के कहने के मुताबिक वो कई रोज से इस सिलसिले में मुझसे बात करना चाहता था, लेकिन उसे कोई मुनासिब मौका नहीं मिला। और आज मैंने खुद बात की तो ये राज खुला कि मलिक नसीर उन्हें चपत लगा गया है। कोड बुक उनके हाथ लग जाने से सिंडिकेट को नाकाबिले तलाफी नुकसान हो सकता है। मैंने इलियास की जायदाद में मलिक नसीर के हिस्से वाली बात की तो ये मजीद इंकिशाफ हुआ कि मलिक ने मुझ पर दबाव डालने के लिए एक झूठी कहानी घड़ी थी और उसने मुझे जायदाद के जो कागजात दिखाए थे वो भी जाली थे। मैंने कहा, तो फिर? वो बोली, मलिक नसीर और रहमान गायब हो गए और शाहजी मेरे करीब आ गया। उसके कहने के मुताबिक ये जायदाद इलियास की ही मिल्कियत थी और अब इसकी वारिस मैं हूँ। अगर मैं चाहूँ तो अदालत को दरखास्त देकर सारी जायदाद अपने नाम मुंतकिल करवा सकती हूँ, लेकिन मैंने इन बखेड़ों में पड़ने की कोशिश ही नहीं की। शाहजी ने भी मुझे मलिक नसीर की तरह एक पेशकश की। मैंने पूछा, वो क्या? रजिया ने कहा, मैं भी इलियास की तरह उनके साथ मिलकर काम करूं। मैंने फौरन ही पेशकश कबूल कर ली और अब ऐश कर रही हूँ। इलियास की मॉडल टाउन वाली कोठी और लिबर्टी की दुकानों का किराया मुझे मिल रहा है। शाहजी की तरफ से भी हिस्सा मिल जाता है, सैर मुफ्त की। मैंने पूछा, क्या मतलब? क्या तुम बाहर भी जाती हो? बोली, हाँ, 2 मरतबा जनूबी अफ्रीका के चक्कर लगा चुकी हूँ। इनके माल की सबसे ज्यादा खपत अफ्रीकी ममालिक में होती है। जोहानिसबर्ग में इस सिंडिकेट का एक बहुत बड़ा इलाकाई दफ्तर है, जहां से ये तमाम छोटे छोटे अफ्रीकी ममालिक को कंट्रोल करते हैं। वहां कारोबार की आड़ में इन्होंने मनशियात की सप्लाई का जाल बिछा रखा है। बहुत बड़ा नेटवर्क है इनका। मैंने कहा, और वो कारोबार क्या है जिसकी इन्होंने आड़ ले रखी है? वो बोली, मैं अभी तफसील से सब कुछ नहीं जान सकी, लेकिन लाहौर की एक रंग बनाने वाली कंपनी है। रंगों की आड़ में हेरोइन यहाँ से भेजी जाती है। 2 शिपमेंट्स मेरे नाम से जा चुकी हैं, इसलिए दोनों मर्तबा मुझे भी जाना पड़ा था। मैंने कहा, ये लोग रंगों में हेरोइन किस तरह स्मगल करते हैं? रजिया बोली, इतनी तफसील अभी मैं नहीं जान सकी और शायद मुझे इसकी जरूरत भी नहीं। तुम भी तो शुजा के साथ ये धंधा करते रहे हो, फिर कसूर से फरार होने के बाद लाहौर में भी तुमने यही बिजनेस किया। अब तवील अरसे गायब रहने के बाद वापस आए हो तो शुरू हो जाओ मेरे साथ। इस सिंडिकेट में तुम्हारे लिए अच्छा मौका पैदा हो सकता है। लेकिन तुम इतना अरसा गायब कहाँ रहे? मैंने कहा, मैं हिंदुस्तान में था। तुम मुझे लाहौर के बदतरीन हालात से निकाल कर मुल्तान ले गई थी। मेरी नीयत तो यही थी कि हम दोनों मुल्तान के किसी निवाही इलाके में शरीफाना जिंदगी गुजारने की कोशिश करेंगे, मगर मुल्तान पहुंचकर मेरी नीयत में फतूर आ गया। शायद उस रोज मेरा दिमाग ही खराब हो गया था। न जाने मुझे ये डर क्यों था कि मुल्तान में पकड़ा जाऊंगा, इसलिए मैं तुम्हें होटल में छोड़कर भाग गया। मेरा ख्याल था कि सिंध के किसी छोटे से शहर में इससे ज्यादा महफूज रहूंगा। मैं अपने एक रिश्तेदार की तलाश में उमरकोट पहुंच गया और आखिर में मैं कह रहा था, मैं भेड़ियों के इस भट्ट से निकलने में कामयाब हो गया। मैं 2 दिन पहले ही कज्जियां की तरफ से सरहद पार करके इस तरफ आया हूँ। मेरे साथ बसंत कौर नामी एक लड़की भी थी। वो गोली लगने से जख्मी होकर गिर पड़ी और बॉर्डर सिक्योरिटी वालों के हाथ लग गई। पता नहीं उन्होंने उसका क्या हशर किया होगा। मेरे खामोश होने पर बोली,
राजस्थान में दहशतगर्दी के ट्रेनिंग कैंप की तबाही और दीगर तबाहकारियों की खबरें तो यहाँ के अखबारात में भी छपती रही हैं, मगर मैंने कभी तवज्जो नहीं दी। मुझे क्या पता था कि तुम वहाँ सुल्तान राही की तरह जंगजू हीरो बने फिर रहे हो। मैंने कहा, खैर मैं वहाँ से खाली हाथ नहीं आया। उसने मुझे घूरा, बोली, तो क्या लेकर आए हो? मैंने उठकर वार्डरोब पर से थैला उतार लिया। वो उलझी हुई नजरों से मेरी तरफ देख रही थी। मैंने थैला बिस्तर पर पलट दिया। रजिया उछल पड़ी। उसकी आंखों में अजीब सी चमक उभर आई। उसने भी वही सवाल किया जो जेवरात को देखकर नरगिस ने किया था, क्या ये असली हैं? मेरा जवाब वही था। वो कुछ देर जेवरात उठा उठा कर देखती रही, बोली, हैरत अंगेज, हम दोनों ने एक दूसरे से अलग होकर कुछ न कुछ पाया ही है। अगर हम इकट्ठे रहते तो शायद कहीं मेहनत मजदूरी करके शरीफाना मगर फाका कशी की जिंदगी गुजार रहे होते। बहरहाल जो कुछ भी हुआ बेहतर ही हुआ। मगर तुम नरगिस के साथ यहाँ क्यों आए? क्या उसे ये सब कुछ मालूम है? मैंने कहा, हाँ। अगर नरगिस से मुलाकात ना होती तो तुमसे मुलाकात कैसे होती? वही तो मुझे यहाँ लेकर आई है। रजिया ने कहा, ठीक है, उसे कुछ दे दिलाकर यहाँ से रुखसत कर देना। मैंने कहा, वो अब कहाँ जाएगी? वो तो अपना घर और अपने शौहर तक को छोड़ कर आई है। बहरहाल उसका बंदोबस्त भी हो जाएगा, तुम परेशान मत हो। मैं इन जेवरात को फरोख्त करना चाहता हूँ तुम्हारे तवस्सुत से। राहदारी में कदमों की हल्की सी चाप सुनकर रजिया ने जल्दी से खाली थैला जेवरात के ऊपर फैला दिया और तकरीबन उसी वक्त नूरी दरवाजे में दाखिल हुई। बोली, 6 बज रहे हैं मैडम, चाय बनाऊं? रजिया बोली, ओ हाँ, नरगिस कहाँ है? नूरी ने कहा, वो तो अपने कमरे में सो रही हैं जी। रजिया ने कहा, उसे जगा दो और चाय बनाओ। चाय हम बाहर लॉन में पियेंगे। नूरी वापस चली गई। रजिया ने एक नजर मोहतात अंदाज में दरवाजे की तरफ देखा और फिर जेवरात समेट कर थैले में डालने लगी। मैं कुर्सी पर बैठा दिलचस्प नजरों से उसकी तरफ देखता रहा। मेरा ख्याल था कि उन कीमती जेवरात को फरोख्त करके मुझे इतनी रकम मिल जाएगी कि मैं गोशाए गुमनामी में रहकर जिंदगी गुजार सकूंगा। नरगिस के साथ आने पर मैंने कोई एतराज नहीं किया। मुझे किसी न किसी साथी की जरूरत तो थी। नरगिस मुझे रजिया के पास लेकर आ गई थी और अब मैं महसूस कर रहा था कि चक्की के 2 पार्टों में दब गया हूँ। एक तरफ रजिया थी और दूसरी तरफ नरगिस। रजिया इस बात पर बजिद थी कि मैं कुछ दे दिलाकर नरगिस को चलता कर दूं। जेवरात फरोख्त करने में अभी वक्त लगेगा, लेकिन अपने पल्ले से 1-2 लाख रुपए देने को तैयार थी। दूसरी तरफ नरगिस मुझे मजबूर कर रही थी कि मैं जल्द से जल्द जेवरात फरोख्त करके अपना ठिकाना बना लूं, जहां हम दोनों के सिवा कोई ना हो। मैं अजीब शशोपंज में था। 2 खूंखार बिल्लियों में घिर कर मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि किसकी तरफ जाऊं। दोनों बड़ी खतरनाक थी। रजिया तो बाकायदा एक सिंडिकेट की मेंबर बन चुकी थी। उसके पास बेपनाह दौलत थी और गिरोह की ताकत भी। अगर मैं उसे छोड़ता तो वो मेरे खिलाफ इंतकामी कार्रवाई कर सकती थी। दूसरी तरफ नरगिस थी जो अपना घर बार छोड़ कर आई थी। मेरा ख्याल था कि 2 महीने पहले जब वो रजिया से मिली थी तो रजिया के ठाठ बाट देखकर मुतासिर हुई थी। उसका ख्याल होगा कि ये सब कुछ बड़ी आसानी से हासिल हो जाता होगा, इसीलिए वो भी अपना सब कुछ छोड़ आई। लेकिन वो नहीं जानती थी कि ये रास्ता कितना खतरनाक है। उस जैसी औरतें तो आलाए कार बन जाती हैं। 3-4 दिन गुजर गए। मैंने नरगिस से कह दिया कि चंद रोज इंतजार करे। दूसरी तरफ मैं रजिया पर भी दबाव डालने लगा कि वो जल्द से जल्द जेवरात का सौदा करे ताकि उनकी फरोख्त से मिलने वाली रकम से मैं भी अपना कोई धंधा शुरू करूं। रजिया ने मुस्कुराते हुए कहा, धंधा शुरू करने के लिए तुम्हें पैसे की जरूरत नहीं। तुम जब कहो शाहजी से मुलाकात करवा दूंगी, सारा बंदोबस्त वो खुद ही कर लेगा। तुम्हें कुछ करने की जरूरत नहीं। मैंने कहा, सिवाय इशारों पर नाचने के। वो हंसकर बोली, ये भी तुमने खूब कहा। यह धंधा ही ऐसा है, कभी दूसरों के इशारों पर नाचना पड़ता है और कभी दूसरे हमारे इशारों पर नाचते हैं। मैंने चुपती हुई नजरों से उसकी तरफ देखा, कहा, इस सिंडिकेट में आने के बाद तुम कुछ ज्यादा ही होशियार नहीं हो गई। और ये वैसे भी हकीकत थी। रजिया अब वो रजिया नहीं रही थी जिसे मैं बहुत पहले जानता था। और फिर ये चंद ही महीने पहले की तो बात थी जब मैं शाम नगर में उसके साथ रहता था और जब पुलिस ने मेरे गिर्द घेरा तंग किया था। तब वो कितनी सादा लौह थी और हर मर्तबा कितनी आसानी से बेवकूफ बनती रही थी। मगर अब ये रजिया, दोनों में जमीन आसमान का फर्क था। अब तो ये इतनी चालाक हो गई थी कि मुझे भी कहीं बेच डाले। 5 दिन गुजर गए। इस दौरान मैं घर से बाहर नहीं निकला, लेकिन उस शाम रजिया मुझे शाहजी से मिलाने के लिए ले जाना चाहती थी। मैंने रजिया की वार्डरोब से एक पैंट शर्ट निकाल ली। हम रात 8 बजे के करीब घर से निकले। नरगिस को घर पर ही छोड़ दिया, जिससे उसका थोबड़ा फूल गया। हम इचड़े की गलियों से निकलकर शाहराह जमालुद्दीन पर आ गए और केनाल बैंक रोड पार करके उस सड़क पर आगे निकल गए और फिर खयाबान सोहरवर्दी क्रॉस करने के थोड़ी देर बाद रजिया ने गाड़ी मॉडल टाउन की तरफ जाने वाली सड़क पर मोड़ ली। मॉडल टाउन जब आबाद हुआ था तो उस वक्त वाकई मॉडल टाउन था, लेकिन अब तो यहाँ की आबादी भी इस कदर गुंजान हो गई थी कि इस बस्ती का हुस्न मस्ख होकर रह गया था। पार्क के सामने वाली कुशादा गली में एक वसी और अरीज शानदार कोठी की तरफ इशारा करते हुए रजिया ने बताया
کہ الیاس کی کوٹھی ہے جو اس کی ملکیت ہے۔ اس نے گاڑی دوسری گلی میں ایسی ہی ایک اور شاندار کوٹھی کے گیٹ کے سامنے روک لی اور ہارن بجا دیا۔ کوٹھی کا گیٹ فوراً ہی کھل گیا۔ وہ ایک ہٹا کٹا گن مین تھا۔ رضیہ نے کہا، شاہ جی کو بتاؤ میں آئی ہوں۔ گن مین نے کہا، صاحب تو گھر میں نہیں ہیں، آپ آ جائیں، میں بیگم صاحب کو بتاتا ہوں۔ رضیہ نے کہا، نہیں، شاہ جی سے کہنا 10 بجے کے بعد مجھے فون کر لیں۔ اس نے گاڑی آگے بڑھا دی۔ ہم ماڈل ٹاؤن سے گلبرگ کی طرف نکل آئے۔ رضیہ نے لبرٹی کے سامنے والے پارک کے جنگلے کے ساتھ ایک جگہ گاڑی روک لی۔ اس وقت یہاں بہت رونق تھی۔ انگریزی کے حرف یو کی صورت میں بنی ہوئی عمارتوں کے سامنے والی سڑک اور سروس روڈ پر بھی گاڑیاں کھڑی تھیں۔ رضیہ نے مجھے 2-3 دکانیں بھی دکھائیں جو اب اس کی ملکیت تھیں۔ میرے خیال میں یہی 3 دکانیں اس وقت کروڑوں کی مالیت کی تھیں، اور ماڈل ٹاؤن والی وہ کوٹھی اس کے علاوہ تھی جو کچھ دیر پہلے میں باہر سے دیکھ کر آیا تھا۔ مارکیٹ ہی کے ایک ایئر کنڈیشن ریسٹورانٹ میں بیٹھ کر ہم نے کھانا کھایا۔ اس کے بعد کچھ دیر تک مارکیٹ میں ٹہلتے رہے۔ رضیہ نے کچھ شاپنگ کی، 1-2 چیزیں میں نے بھی خریدی اور واپسی کے لیے روانہ ہو گئے۔ ہم 10 بجے کے قریب گھر واپس پہنچے۔ نرگس کا موڈ آف تھا۔ اسے جب پتا چلا کہ ہم کھانا کھا کر آئے ہیں تو اس کے چہرے کے تاثرات مزید بگڑ گئے اور پھر اس نے بھی کھانا نہیں کھایا۔ یہ اس کے غصے کا اظہار تھا۔ 10:30 بجے کے قریب فون کی گھنٹی بجی۔ اس وقت ہم لوگ ہال کمرے میں بیٹھے ہوئے تھے۔ رضیہ اپنی جگہ سے اٹھ کر اس صوفے پر چلی گئی جس کے سائیڈ میں ایک چھوٹی ٹیبل پر ٹیلی فون رکھا ہوا تھا۔ اس نے ریسیور اٹھا کر کان سے لگا دیا۔ وہ شاہ جی کی کال تھی۔ رضیہ تقریباً 10 منٹ تک اس سے باتیں کرتی رہی۔ نام لیے بغیر اس نے میرا بھی تذکرہ کیا۔ پھر اس نے ریسیور رکھ دیا اور میری طرف دیکھتے ہوئے بولی، شاہ جی صبح آئیں گے تم سے ملنے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، مل لیں گے۔ 12 بجنے والے تھے۔ میں نے نوٹ کیا کہ رضیہ نرگس کو مسلسل نظر انداز کر رہی تھی۔ وہ جو بات بھی کرتی مجھے ہی مخاطب کر کے کہتی۔ آخر کار نرگس وہاں سے اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ رضیہ نے مسکراتے ہوئے کہا، جل گئی ہے۔ میں نے کہا، دیکھو رضیہ، نرگس کے بارے میں تمہیں اپنی سوچ میں تبدیلی پیدا کرنی ہوگی۔ تمہیں نرگس کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ اس کی وجہ سے ہماری ملاقات ہو گئی، لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ تم دونوں کے بیچ کوئی ٹسل چل رہی ہے۔ گویا ایک سرد جنگ کا آغاز ہو چکا ہے۔ تم دونوں ایک دوسرے سے جلنے لگی ہو۔ یہ صورتحال آگے چل کر ہم سب کے لیے خطرناک ہو سکتی ہے۔ رضیہ نے تنک کر کہا، جلتی ہے میری جوتی؟ میں کیوں جلنے لگی اس سے؟ میں نے کہا، میری جلتی ہے جوتی۔ صرف یہ ایک مختصر سا جملہ عورت کی فطرت کو کتاب کی طرح کھول کر رکھ دیتا ہے۔ رضیہ بولی، کیا کہنا چاہتے ہو؟ میں نے کہا، نرگس میری خاطر سب کچھ چھوڑ آئی ہے۔ اسے اس طرح آسانی سے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ یہ تو ہو نہیں سکتا کہ میں اسے باہر سڑک پر لے جا کر کھڑا کر دوں اور یکایک لا تعلقی کا اعلان کر دوں۔ اس سے پیچھے چھڑانے کے لیے ہمیں کوئی ایسا طریقہ اختیار کرنا پڑے گا کہ وہ بھی آسانی سے مان جائے۔ رضیہ نے کہا، اس لیے تو کہتی ہوں کہ اسے کچھ دے دلا کر رخصت کر دو۔ رقم میں دینے کو تیار ہوں، 1,00,000 2 لاکھ، جتنی رقم چاہو اسے دے دو۔ میں تمہارے لیے اس کی شراکت پسند نہیں کرتی۔ میں دل ہی دل میں مسکرا دیا۔ آخر دل کی بات زبان پر آ ہی گئی۔ میں نے کہا، یہی بات نرگس بھی کہتی ہے۔ وہ بولی، اگر اس نے ایسی بات کہی تو میں اس کی زبان گدی سے کھینچ لوں گی۔ بس تم 2-4 دن میں اسے چلتا کر دو۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، میں کوشش کروں گا۔ میں سمجھ گیا تھا کہ اب اسے کوئی بات سمجھانا ممکن نہیں۔ جب تک مجھ سے ملاقات نہیں ہوئی تھی وہ نرگس سے بہت اچھے طریقے سے ملتی رہی تھی، لیکن اب وہ نرگس کو برداشت کرنے کو تیار نہیں تھی۔ وہ اسے کباب میں ہڈی سمجھتی تھی، لیکن ظاہر ہے میں نرگس کو اس طرح نہیں چھوڑ سکتا تھا، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ میں اسے چھوڑنا ہی نہیں چاہتا تھا۔ رضیہ بھی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میں وہیں صوفے پر لیٹ گیا۔ جب سے میں یہاں آیا تھا میری راتیں اسی صوفے پر گزر رہی تھیں۔ میں صبح دیر تک سویا رہا، رات بھر سوچتا رہا کہ رضیہ سے پیچھا کیسے چھڑایا جائے۔ میں سمجھ گیا تھا کہ اب میرا اور اس کا ساتھ نہیں چل سکتا۔ وہ بہت بدل گئی تھی، اس کے پاس بہت طاقت آ گئی تھی۔ بعض اوقات وہ مجھ سے بھی ایسے لہجے میں بات کرتی جو مجھے کھل جاتا۔ اپنے لیے کسی کا ایسا لہجہ میرے لیے ناقابل برداشت تھا۔ آج شاہ جی کو مجھ سے ملنے کے لیے آنا تھا، لیکن 11 بجے کے قریب اس کا فون آ گیا۔ کال رضیہ نے ریسیو کی۔ شاہ جی نے بتایا کہ کسی ہنگامی صورتحال کے تحت وہ 1 بجے کی فلائٹ سے کراچی جا رہا ہے، 2-3 دن کے بعد واپسی ہوگی۔ اس رات بھی رضیہ نے گھر سے باہر کھانا کھانے کا پروگرام بنایا۔ میں نے نرگس کو بھی تیار ہونے کو کہہ دیا۔ نرگس یہاں رہتے ہوئے رضیہ ہی کے کپڑے استعمال کر رہی تھی اور رضیہ کو یہ بھی کھل رہا تھا۔ نرگس بھی اس کے کپڑے استعمال نہیں کرنا چاہتی تھی مگر مجبوری تھی۔ ہم نے اقبال ٹاؤن میں بولیوارڈ پر باربیکیو ریسٹورانٹ میں کھانا کھایا اور پھر شاپنگ کرتے ہوئے مارکیٹ میں گھومتے رہے۔ مجھے یہ دیکھ کر حیرت بھی ہوئی کہ رضیہ نے نرگس کے لیے کپڑوں کے کئی جوڑے اور دوسری بہت سی چیزیں بھی خریدی۔ ایک نیوز سٹینڈ کے قریب سے گزرتے ہوئے میں رک گیا۔ گھر میں پڑے پڑے بیزار ہوتا رہتا تھا۔ مجھے پڑھنے کا شوق تو نہیں تھا، لیکن وقت گزاری کے خیال سے 2-3 ڈائجسٹ اور آج کی تاریخ کا اخبار خرید لیا۔
یہ ایوننگ پیپر تھا جو سنسنی خیز خبروں کی اشاعت کے لیے مشہور تھا۔ ہماری واپسی رات 12 بجے کے قریب ہوئی تھی۔ نرگس اور رضیہ کپڑے بدلنے کے لیے اپنے اپنے کمرے میں چلی گئیں اور میں اخبار لے کر بیٹھ گیا۔ بڑی سنسنی خیز سرخیاں تھیں۔ معمولی سی چوری کی خبر کی سرخی بھی 3 کالموں پر مشتمل تھی۔ آخری صفحے پر ایک 3 کالمی سرخی دیکھ کر میں اچھل پڑا اور وہ خبر پڑھتا چلا گیا۔ میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی اور گردن پر چیونٹیاں سی رینگتی ہوئی محسوس ہونے لگی۔ قصور کی ڈیٹ لائن سے ایک شادی شدہ عورت کے اغوا کی خبر تھی۔ اس خبر کے مطابق نرگس کے شوہر رمضان نے تھانے میں میرے خلاف اپنی بیوی کے اغوا کی رپورٹ لکھوائی تھی اور میرے بارے میں سب کچھ بتا دیا تھا۔ پولیس نے رمضان کو بھی حراست میں لے لیا تھا کہ اس نے میرے بارے میں پولیس کو بروقت اطلاع کیوں نہ دی۔ گڑھے مردے اکھڑنے لگے تھے۔ میں طویل عرصے سے قصور پولیس کو رضیہ کے شوہر شجاع کے قتل کے حوالے سے مطلوب تھا اور مجھے یقین تھا کہ پولیس نے اس کیس کا فائل ابھی بند نہیں کیا۔ مجھے نرگس کے ساتھ گاؤں سے نکلے ہوئے 1 ہفتہ تو ہو چکا تھا۔ اتنے روز تک رمضان پتہ نہیں کیسے خاموش رہا اور آخرکار کل دوپہر کے بعد میرے خلاف اپنی بیوی کے اغوا کی رپورٹ لکھوانے تھانے پہنچ گیا اور خود ہی دھر لیا گیا۔ پولیس نے کالو مسلی اور قصور کے دکاندار غلام علی کو بھی حراست میں لے لیا تھا۔ اخبار کے رپورٹر نے یہ خبر بڑی تفصیل سے دی تھی اور یہ بھی لکھا تھا کہ میں مختلف سنگین جرائم اور قتل وغیرہ کی وارداتوں کے سلسلے میں پنجاب پولیس کو مطلوب ہوں۔ اس خبر کے آخر میں میرے بارے میں مزید سنسنی خیز انکشافات کی توقع بھی ظاہر کی گئی تھی۔ یہ بات اگر صرف نرگس کے اغوا تک محدود ہوتی تو میرے لیے زیادہ پریشانی کی بات نہ ہوتی، لیکن شجاع کے قتل کے حوالے سے معاملہ بہت آگے تک چلا گیا تھا۔ پولیس اب گڑے مردے اکھاڑنے کی کوشش کر رہی تھی۔ میرے لیے سب سے زیادہ خطرناک بات یہ تھی کہ اب لاہور کی پولیس بھی الرٹ ہو جائے گی اور میری تلاش شروع ہو جائے گی۔ میں ابھی اخبار دیکھ ہی رہا تھا کہ نرگس آ گئی۔ اس نے میرے سامنے بیٹھتے ہوئے پوچھا، کیا بات ہے؟ پریشان لگ رہے ہو؟ میں نے اخبار اس کی طرف بڑھا دیا۔ کہا، خبر پڑھ لو، تمہیں میری پریشانی کی وجہ معلوم ہو جائے گی۔ نرگس نے اپنے سامنے اخبار پھیلا لیا۔ میں اس کے چہرے کے بدلتے ہوئے تاثرات کو دیکھتا رہا۔ خبر کی آخری سطر پڑھنے تک اس کا چہرہ سرسوں کے پھول کی طرح پیلا ہو چکا تھا۔ اس نے اخبار ہٹاتے ہوئے کہا، اب کیا ہوگا؟ اس کی آواز میں کپکپاہٹ تھی۔ میں نے کہا، بس ڈر گئی؟ یہ تو تمہیں اس وقت سوچنا چاہیے تھا جب میرے ساتھ گھر چھوڑنے کا فیصلہ کیا تھا۔ یہ تو ابھی پہلا قدم ہے، یعنی زندگی کے سٹیج پر ایک سنگین اور طویل ڈرامے کی شروعات۔ لیکن اگر تم چاہو تو یہیں سے واپس جا سکتی ہو۔ نرگس بولی، میرے خیال میں واپسی کے تمام راستے بند ہو چکے ہیں۔ اگر بات صرف میرے اغوا کی رپورٹ تک ہوتی تو میں واپس چلی جاتی کہ مجھے کسی نے اغوا نہیں کیا اور یہ سب کچھ میرے شوہر کی غلط فہمی کی وجہ سے ہوا ہے۔ لیکن اس کمبخت رمضان نے تو پولیس کے سامنے تمہاری پوری ہسٹری بیان کر دی۔ میں نے کہا، شاید اپنے کیس کو مضبوط بنانے کے لیے اس نے میرے خلاف اتنا زہر اگلا ہوگا، مگر خود ہی پھنس گیا۔ میں اشتہاری ملزم ہوں۔ کسی اشتہاری ملزم کو پناہ دینا یا اس کے بارے میں معلومات چھپانا بھی سنگین جرم ہے، اور رمضان کو اب اپنے آپ کو بچانا مشکل ہو جائے گا۔ نرگس بولی، اور یہی جرم مجھ سے بھی سرزد ہوا ہے، یعنی میں نے تمہیں پناہ دی ہے۔ اب اگر میں واپس جا کر پولیس کو یہ بیان دیتی ہوں کہ مجھے اغوا نہیں کیا گیا تو پولیس مجھے تمہیں پناہ دینے کے جرم میں دھر لے گی۔ میں نے کہا، تو پھر خوفزدہ کیوں ہوں؟ اوکھلی میں سر دیا ہے تو موسلوں کا کیا ڈر؟ وہ بولی، میں خوفزدہ نہیں ہوں، مجھے اس ماحول سے وحشت ہو رہی ہے۔ مجھے تو اب رضیہ سے بھی ڈر لگنے لگا ہے۔ یہ مجھے تم سے الگ کرنا چاہتی ہے، اور اگر ایسا ہو گیا تو؟ میں نے کہا، ایسا نہیں ہوگا۔ تبھی رضیہ بھی آ گئی۔ ہم دونوں کے چہروں پر سنجیدگی دیکھ کر اس کی آنکھوں میں الجھن تیر گئی۔ اس نے باری باری ہم دونوں کی طرف دیکھا۔ بولی، کیا معاملہ ہے؟ تم اتنے سنجیدہ کیوں ہو؟ میں نے کہا، کچھ گڑبڑ ہو گئی ہے۔ پھر میں اسے اخبار کی رپورٹ کے بارے میں بتانے لگا۔ وہ بولی، یہ تو واقعی گڑبڑ ہو گئی ہے۔ یہاں کی پولیس اب تمہارے خلاف سرگرم ہو جائے گی، لیکن میرے خیال میں ایک بات تمہارے حق میں جا سکتی ہے اور تم بچ سکتے ہو۔ میں نے کہا، وہ کیسے؟ وہ بولی، تم نے راجستھان میں پاکستان کے خلاف دہشت گردی کا ایک بہت بڑا منصوبہ ناکام بنا کر بہت بڑا کارنامہ انجام دیا ہے۔ تم کئی مہینوں تک ہندوستان میں رہ کر پاکستان کی جنگ لڑتے رہے ہو۔ یہ بات تمہارے حق میں جاتی ہے۔ ہو سکتا ہے ان سب باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے تمہیں معاف کر دیا جائے۔ میں نے کہا، میں پاکستان اور ہندوستان کی پولیس میں کوئی فرق نہیں سمجھتا۔ یہ کسی معمولی اور قابل معافی جرم میں پکڑے جانے والے کسی شخص کے خلاف بغاوت، دہشت گردی اور تخریب کاری کا بڑا کیس تو بنا دیتے ہیں، لیکن معافی ان کی لغت میں نہیں۔ رضیہ بولی، میں پولیس کی نہیں، حکومت اور عدالت کی بات کر رہی ہوں۔ میں نے کہا، حکومت اور عدالت جو بھی فیصلہ کرتی ہے استغاثہ یعنی پولیس کی رپورٹ کی روشنی میں کرتی ہے، اور پولیس میرے خلاف جو کیس تیار کرے گی اس کی روشنی میں عدالت آنکھیں بند کر کے مجھے کئی بار موت کی سزا سنا سکتی ہے، اور میرے لیے یہ ثابت کرنا بھی مشکل ہوگا کہ میں وہی شخص ہوں
जिसने पाकिस्तान के खिलाफ भारतीय दहशतगर्दी का एक बहुत बड़ा मंसूबा नाकाम बनाया था। और कई महीनों तक मैंने हिंदुस्तान में रहकर पाकिस्तान की जंग लड़ी। बिलफर्ज मैं ये साबित भी कर दूं तो वहां मुझे बहादुरी और हुब्बुल वतनी के मेडल्स नहीं पहनाए जाएंगे। जुर्म आखिर जुर्म ही होता है और उसकी सजा जरूर मिलती है। यहाँ मेरे जराइम की फहरिस्त तो बहुत तवील है। कई अफराद का कत्ल मेरे खाते में है और उस लिस्ट में बहुत सी वारदातें तो ऐसी भी हैं जो मैंने नहीं की, बल्कि जिनके बारे में मैं कुछ जानता भी नहीं। इस सूरत हाल के पेश नजर मैं किसी मुआफी या रहम की तवक्को नहीं कर सकता। रजिया ने कहा, तो फिर यही हो सकता है कि कुछ अरसे तक अंडरग्राउंड रहूं। मैंने कहा, इस तरह छुप कर बैठ रहना भी मेरे लिए मुमकिन नहीं। रजिया बोली, इतने रोज से घर में बैठे हुए तो हो। मैंने कहा, उसकी वजह थी। मेरे चेहरे पर तकरीबन 1 हफ्ते की दाढ़ी थी। कल पहले मैंने सोचा था कि शेव बना लूं, लेकिन फिर कुछ सोचकर सिर्फ खत बनाने पर ही इक्तिफा किया। उस वक्त मेरे चेहरे पर मुगल कट दाढ़ी थी और सर पर भी कुछ बाल थे। अपना गंजापन छुपाने के लिए एहतियातन मैंने घर से बाहर निकलते हुए कल भी और आज भी गोल्फ कैप पहनी थी। ये टोपी भी रजिया के शौहर इलियास की वार्डरोब से ही मिली थी। और आज अखबार में ये खबर पढ़ने के बाद मुझे लगता था कि अब कई रोज तक मुझे ये टोपी इस्तेमाल करनी पड़ेगी। उस रात हम तीनों ही देर तक जागते और इस मसले का हल तलाश करने की कोशिश करते रहे, लेकिन जाहिर है हमारे पास इसका कोई हल नहीं था, सिवाय इसके कि एहतियात से काम लिया जाए। रजिया शायद अब वो जेवरात फरोख्त करने के मूड में नहीं थी, लेकिन मैं उसे मजबूर करता रहा कि इनमें से कुछ चीजें फरोख्त करके रकम मुझे दे दी जाए। अगरचे रजिया ने मुझे पेशकश की थी कि मैं अपनी जरूरत की जितनी रकम चाहूं उससे ले लूं, मगर मैंने साफ इनकार कर दिया। उन जेवरात को देखकर रजिया की राल भी टपकने लगी थी। वो बास चीजें अपने पास रखना चाहती थी। उनमें वो नेकलेस भी था जो नरगिस ने पसंद किया था। और फिर ये तय हुआ कि सराफ से उनकी कीमत लगवा ली जाए। रजिया मुझे वो कीमत अदा कर देगी। उसी शाम हम चंद चीजें लेकर शालमी से मुल्हिक सराफा बाजार पहुंच गए। रजिया मुझे एक बहुत बड़ी दुकान पर ले गई। उसने यहाँ से बाज कीमती चीजें बनवाई थी। दुकान का मालिक चौधरी वहीद उसका शिनासा था। रजिया ने बंधी हुई चीजें उसके सामने रख दी। उन जेवरात को देखकर चौधरी वहीद की आंखों में अजीब सी चमक उभर आई। वो एक एक चीज उठाकर उलट पलट कर देखता रहा। आखिर में वो उस नेकलेस को बहुत देर तक देखता रहा। फिर रजिया से बोला, इस नेकलेस की कीमत तो हिंदुस्तान का कोई राजा या अरब का कोई शेख ही दे सकता है। यहाँ इसका गाहक तलाश करने के लिए आपको बहुत इंतजार करना पड़ेगा। रजिया ने पूछा, वैसे क्या कीमत होगी इसकी? चौधरी वहीद ने एक बार फिर नेकलेस को देखा, कुछ देर सोचता रहा, फिर बोला, मेरे अंदाजे में 75 लाख से कम नहीं होनी चाहिए। 1 करोड़ से ऊपर भी हो सकती है। ये सोना 28 कैरेट का है। बात असल में सोने की भी नहीं, कीमत तो इन हीरों की है जो इसमें जड़े हुए हैं। वैसे भी 28 कैरेट का सोना हमारे यहाँ इस्तेमाल नहीं होता, और इस नेकलेस और दूसरे जेवरात की बनावट भी हमसे मुख्तलिफ है। नफासत और सन्नाई का बेहतरीन नमूना है। वैसे कहाँ से मिले आपको ये जेवरात? रजिया ने कनखियों से मेरी तरफ देखा, लेकिन खामोश रही। चौधरी वहीद सिर्फ 2 चीजों की कीमत देने को तैयार था, एक जुड़ाऊ कंगन और एक दूसरा लॉकेट। उसमें भी 1 मटर के दाने के बराबर और 4 छोटे हीरे जड़े हुए थे। 15 लाख में सौदा हुआ और तय पाया था कि हम कल सुबह 10 बजे के बाद किसी भी वक्त ये चीजें लेकर आएंगे और हमें नकद अदायगी कर देगा। हम दुकान से बाहर आ गए। रजिया ने वो चीजें लपेट कर अपने पर्स में रख ली।